काले अमलियात और जिंदा तलिस्माती ताकतों के महागुरु काले और सिफली जादू की यकीनी काट अपने इल्म की ताकत से लाखों लोगों की खिदमत करने वाले मुअक्कलात की ताकत से हर मकसद में कामयाबी हर जायज और नाजायज काम आंखों के सामने करते हैं। जो काम ही हवाई चीजों का हाजिर और नाजिर करके लेते हैं। काले इल्म का किया हुआ वार मिनटों में खत्म। हमारा एक अमल अनहोनी को होनी में बदल डाले। सिफली इल्म और तलिस्माती ताकतों के जरिए काम करने वाले हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। शीश नाग और जलते चिरागों वाला खानदानी विरासती अमल हमारे जद्दी पुश्ती अमलियात की बदौलत हर रुका हुआ काम फौरी हल होगा। जो माने और जो ना माने सबके लिए खुला चैलेंज। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में तब्दील हो जाना। मनपसंद शादी जहाँ चाहोगे वहाँ होगी। रोज बरोज के घरेलू झगड़े खत्म। बे औलादी का गम। बार बार मोहब्बत में नाकामी। शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना। दुश्मन की चाल को नाकाम बनाना। मंगनी का बार बार टूटना। कारोबारी मुश्किलात। मनपसंद लड़की को ताबे करना। तलाक के मसाइल का फौरी हल पाएं। अभी कर इशारा और देख नजारा। आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, कामयाबी आपकी दहलीज पर। बंदिश हालात, मायूसी, खौफ और डिप्रेशन से फौरी निजात पाएं, क्योंकि आपका रास्ता ही खुशियों का बेहतरीन रास्ता है। मेरे अमलियात से हर मुल्क और हर मजहब के लोग फैज पा सकते हैं। मेरे पास इल्म का ऐसा कड़ा है जो पलक झपकते ही आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद कर दे। हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। काले जादू की दुनिया के बेताज बादशाह। आपकी परेशानी, बदसकूनी, माली नुकसान खत्म हो जाएगा। मेरी वो माएं, बहनें, बेटियां जो जगह जगह से मायूस और परेशान हो चुकी हैं, जिनके मन में दुश्मन से बदला लेने की ख्वाहिश हो, फौरी राब्ता करें। कैसा ही रंजो गम हो, सिर्फ एक राब्ते से खुशियों में बदल जाएगा। अभी काल मिलाएं और अभी मुराद लें। काले इल्म के महागुरु जद्दी पुश्ती खानदानी आमिल हर जायज और नाजायज काम हफ्तों में नहीं, दिनों में करते हैं। नाराज महबूब ट्रैप कर खुद अब के पास आए, जिंदगी से मायूस, जहमोहे से चूर, प्यारों से दूर, वफा की आग में जलने वाले मोहब्बत के मुतलाशी, तमन्नाओं के प्यासे। अब के हर मसले का हल सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर। नाराज महबूब तड़प कर खुद अब के पास आए, मोहब्बत में नाकामी, तलाक का मिसला, मनपसंद शादी, घरेलू जेगरी, औलाद की नाफरमानी, बाहर का सफ़र, बेटे बेटियों के रिश्तों का मिसला, बे औलादी का मिसला, दुश्मन को ज़ेर करना, सौतन का मसला, खावंद को रहरास्त पर लाना, अपनी मोहब्बत में किसी को काबू करना। हर काम के लिए अभी राब्ता करें। प्रोफेसर अयूब रिजवी 00923365196245 और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको बरवक्त मालूमात मिलती रहें। काले अमलियात और जिंदा तलिस्माती ताकतों के महागुरु काले और सिफली जादू की यकीनी काट अपने इल्म की ताकत से लाखों लोगों की खिदमत करने वाले मुअक्कलात की ताकत से हर मकसद में कामयाबी हर जायज और नाजायज काम आंखों के सामने करते हैं। जो काम ही हवाई चीजों का हाजिर और नाजिर करके लेते हैं। काले इल्म का किया हुआ वार मिनटों में खत्म। हमारा एक अमल अनहोनी को होनी में बदल डाले। सिफली इल्म और तलिस्माती ताकतों के जरिए काम करने वाले हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। शीश नाग और जलते चिरागों वाला खानदानी विरासती अमल हमारे जद्दी पुश्ती अमलियात की बदौलत हर रुका हुआ काम फौरी हल होगा। जो माने और जो ना माने सबके लिए खुला चैलेंज। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में तब्दील हो जाना। मनपसंद शादी जहाँ चाहोगे वहाँ होगी। रोज बरोज के घरेलू झगड़े खत्म। बे औलादी का गम। बार बार मोहब्बत में नाकामी। शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना। दुश्मन की चाल को नाकाम बनाना। मंगनी का बार बार टूटना। कारोबारी मुश्किलात। मनपसंद लड़की को ताबे करना। तलाक के मसाइल का फौरी हल पाएं। अभी कर इशारा और देख नजारा। आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, कामयाबी आपकी दहलीज पर। बंदिश हालात, मायूसी, खौफ और डिप्रेशन से फौरी निजात पाएं, क्योंकि आपका रास्ता ही खुशियों का बेहतरीन रास्ता है। मेरे अमलियात से हर मुल्क और हर मजहब के लोग फैज पा सकते हैं। मेरे पास इल्म का ऐसा कड़ा है जो पलक झपकते ही आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद कर दे। हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। काले जादू की दुनिया के बेताज बादशाह। आपकी परेशानी, बदसकूनी, माली नुकसान खत्म हो जाएगा। मेरी वो माएं, बहनें, बेटियां जो जगह जगह से मायूस और परेशान हो चुकी हैं, जिनके मन में दुश्मन से बदला लेने की ख्वाहिश हो, फौरी राब्ता करें। कैसा ही रंजो गम हो,
صرف ایک رابطے سے خوشیوں میں بدل جائے گا۔ ابھی کال ملائیں اور ابھی مراد لیں۔ کالے علم کے مہا گرو، جدی پشتی خاندانی عامل، ہر جائز اور ناجائز کام ہفتوں میں نہیں دنوں میں کرتے ہیں۔ ناراض محبوب ٹریپ کر خود اب کے پاس آئے زندگی سے مایوس، زہموہے سے چور، پیاروں سے دور، وفا کی آگ میں جلنے والے محبت کے متلاشی، تمناؤں کے پیاسے۔ اب کے ہر مسئلے کا حل صرف ایک فون کال پر ناراض محبوب تڑپ کر خود اب کے پاس آئے محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ، من پسند شادی، گھریلو جگری، اولاد کی نافرمانی، باہر کا سفر، بیٹے بیٹیوں کے رشتوں کا مسئلہ، بے اولادی کا مسئلہ، دشمن کو زیر کرنا، سوتن کا مسئلہ، خاوند کو رہ راست پر لانا، اپنی محبت میں کسی کو قابو کرنا۔ ہر کام کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ پروفیسر ایوب رضوی 00923365196245 اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بروقت معلومات ملتی رہیں۔ کالے عملیات اور زندہ طلسماتی طاقتوں کے مہا گرو، کالے اور سفلی جادو کی یقینی کاٹ، اپنے علم کی طاقت سے لاکھوں لوگوں کی خدمت کرنے والے، موکلات کی طاقت سے ہر مقصد میں کامیابی، ہر جائز اور ناجائز کام آنکھوں کے سامنے کرتے ہیں، جو کام ہی ہوائی چیزوں کا حاضر اور ناظر کر کے لیتے ہیں۔ کالے علم کا کیا ہوا وار منٹوں میں ختم، ہمارا ایک عمل انہونی کو ہونی میں بدل ڈالے۔ سفلی علم اور طلسماتی طاقتوں کے ذریعے کام کرنے والے ہر وہ کام کروائیں جو دوسرے عامل چھوڑ جائیں۔ شیش ناگ اور جلتے چراغوں والا خاندانی وراثتی عمل، ہمارے جدی پشتی عملیات کی بدولت ہر رکا ہوا کام فوری حل ہوگا۔ جو مانے اور جو نہ مانے، سب کے لیے کھلا چیلنج۔ میاں بیوی کی محبت کا نفرت میں تبدیل ہو جانا، من پسند شادی جہاں چاہو گے وہاں ہوگی، روز بروز کے گھریلو جھگڑے ختم، بے اولادی کا غم، بار بار محبت میں ناکامی، شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا، دشمن کی چال کو ناکام بنانا، منگنی کا بار بار ٹوٹنا، کاروباری مشکلات، من پسند لڑکی کو تابع کرنا، طلاق کے مسائل کا فوری حل پائیں۔ ابھی کر اشارہ اور دیکھ نظارہ، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، کامیابی آپ کی دہلیز پر۔ بندش حالات، مایوسی، خوف اور ڈپریشن سے فوری نجات پائیں، کیونکہ آپ کا رابطہ ہی خوشیوں کا بہترین راستہ ہے۔ میرے عملیات سے ہر ملک اور ہر مذہب کے لوگ فیض پا سکتے ہیں۔ میرے پاس علم کا ایسا کڑا ہے جو پلک چھپکتے ہی آپ کے دشمن کو تباہ و برباد کر دے۔ ہر وہ کام کروائیں جو دوسرے عامل چھوڑ جائیں۔ کالے جادو کی دنیا کے بے تاج بادشاہ، آپ کی پریشانی، بدسکونی، مالی نقصان ختم ہو جائے گا۔ میری وہ مائیں بہنیں بیٹیاں جو جگہ جگہ سے مایوس اور پریشان ہو چکی ہیں، جن کے من میں دشمن سے بدلہ لینے کی خواہش ہو، فوری رابطہ کریں۔ کیسا ہی رنج و غم ہو، صرف ایک رابطے سے خوشیوں میں بدل جائے گا۔ ابھی کال ملائیں اور ابھی مراد لیں۔ کالے علم کے مہا گرو، جدی پشتی خاندانی عامل، ہر جائز اور ناجائز کام ہفتوں میں نہیں دنوں میں کرتے ہیں۔ خوشخبری، اب آپ آن لائن استخارہ صرف 1 گھنٹے میں کروائیں۔ ہر پریشانی اور ہر مسئلے کا استخارہ کروا کر آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کی پریشانی میں آخر مسئلہ کیا ہے اور اس رکاوٹ کا حل کیسے ہوگا، حل ہوگا یا نہیں، اور یہ بھی جان سکتے ہیں کہ رکاوٹ روحانی ہے، آسمانی ہے یا انسانی ہے۔ صرف 1 گھنٹے میں آپ ہم سے ان مسئلوں کا استخارہ کروا سکتے ہیں، مثلاً شادی کی رکاوٹ کا، کاروبار کی رکاوٹ کا، بیرون ملک سفر کی رکاوٹ کا، زمین اور جائیداد کے مسئلے کا، رشتوں کے لیے ستاروں کے ملاپ کا، تعویذ دھاگے اور جادو ٹونے کے وار کا پتہ لگوانے کا۔ استخارہ کے لیے رابطہ کریں۔ ناراض محبوب ٹریپ کر خود اب کے پاس آئے زندگی سے مایوس، زہموہے سے چور، پیاروں سے دور، وفا کی آگ میں جلنے والے محبت کے متلاشی، تمناؤں کے پیاسے۔ اب کے ہر مسئلے کا حل صرف ایک فون کال پر ناراض محبوب تڑپ کر خود اب کے پاس آئے محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ، من پسند شادی، گھریلو جگری، اولاد کی نافرمانی، باہر کا سفر، بیٹے بیٹیوں کے رشتوں کا مسئلہ، بے اولادی کا مسئلہ، دشمن کو زیر کرنا، سوتن کا مسئلہ، خاوند کو رہ راست پر لانا، اپنی محبت میں کسی کو قابو کرنا۔ ہر کام کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ پروفیسر ایوب رضوی 00923365196245 اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بروقت معلومات ملتی رہیں۔
अपने इल्म की ताकत से लाखों लोगों की खिदमत करने वाले, मुवक्कलात की ताकत से हर मकसद में कामयाबी, हर जायज और नाजायज काम आंखों के सामने करते हैं, जो काम ही हवाई चीजों का हाजिर और नाजिर करके लेते हैं। हमारा एक अमल अनहोनी को होनी में बदल डाले। सिफली इल्म और तलिस्माती ताकतों के जरिए काम करने वाले हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। जो माने और जो ना माने सबके लिए खुला चैलेंज। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में तब्दील हो जाना। मन पसंद शादी जहाँ चाहोगे वहाँ होगी। रोज बरोज के घरेलू झगड़े खत्म। बे औलादी का गम, बार बार मोहब्बत में नाकामी, शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना, दुश्मन की चाल को नाकाम बनाना, मंगनी का बार बार टूटना, कारोबारी मुश्किलात, मन पसंद लड़की को ताबे करना, तलाक के मसाइल का फौरी हल पाएं। अभी कर इशारा और देख नजारा। आप दुनिया के किसी भी कोने में हों, कामयाबी आपकी दहलीज पर। बंदिश, हालात, मायूसी, खौफ और डिप्रेशन से फौरी निजात पाएं, क्योंकि आपका रास्ता ही खुशियों का बेहतरीन रास्ता है। अपने इल्म की ताकत से लाखों लोगों की खिदमत करने वाले, मुवक्कलात की ताकत से हर मकसद में कामयाबी, हर जायज और नाजायज काम आंखों के सामने करते हैं, जो काम ही हवाई चीजों का हाजिर और नाजिर करके लेते हैं। हमारा एक अमल अनहोनी को होनी में बदल डाले। सिफली इल्म और तलिस्माती ताकतों के जरिए काम करने वाले हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। जो माने और जो ना माने सबके लिए खुला चैलेंज। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में तब्दील हो जाना। मन पसंद शादी जहाँ चाहोगे वहाँ होगी। रोज बरोज के घरेलू झगड़े खत्म। बे औलादी का गम, बार बार मोहब्बत में नाकामी, शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना, दुश्मन की चाल को नाकाम बनाना, मंगनी का बार बार टूटना, कारोबारी मुश्किलात, मन पसंद लड़की को ताबे करना, तलाक के मसाइल का फौरी हल पाएं। अभी कर इशारा और देख नजारा। आप दुनिया के किसी भी कोने में हों, कामयाबी आपकी दहलीज पर। बंदिश, हालात, मायूसी, खौफ और डिप्रेशन से फौरी निजात पाएं, क्योंकि आपका रास्ता ही खुशियों का बेहतरीन रास्ता है। काले अमलियात और जिंदा तलिस्माती ताकतों के महागुरु, काले और सिफली जादू की यकीनी काट। अपने इल्म की ताकत से लाखों लोगों की खिदमत करने वाले, मुवक्कलात की ताकत से हर मकसद में कामयाबी, हर जायज और नाजायज काम आंखों के सामने करते हैं, जो काम ही हवाई चीजों का हाजिर और नाजिर करके लेते हैं। काले इल्म का किया हुआ वार मिनटों में खत्म। हमारा एक अमल अनहोनी को होनी में बदल डाले। सिफली इल्म और तलिस्माती ताकतों के जरिए काम करने वाले हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। शीश नाग और जलते चिरागों वाला खानदानी विरासती अमल। हमारे जद्दी पुश्ती अमलियात की बदौलत हर रुका हुआ काम फौरी हल होगा। जो माने और जो ना माने सबके लिए खुला चैलेंज। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में तब्दील हो जाना। मन पसंद शादी जहाँ चाहोगे वहाँ होगी। रोज बरोज के घरेलू झगड़े खत्म। बे औलादी का गम, बार बार मोहब्बत में नाकामी, शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना, दुश्मन की चाल को नाकाम बनाना, मंगनी का बार बार टूटना, कारोबारी मुश्किलात, मन पसंद लड़की को ताबे करना, तलाक के मसाइल का फौरी हल पाएं। अभी कर इशारा और देख नजारा। आप दुनिया के किसी भी कोने में हों, कामयाबी आपकी दहलीज पर। बंदिश, हालात, मायूसी, खौफ और डिप्रेशन से फौरी निजात पाएं, क्योंकि आपका रास्ता ही खुशियों का बेहतरीन रास्ता है। मेरे अमलियात से हर मुल्क और हर मजहब के लोग फैज पा सकते हैं। मेरे पास इल्म का ऐसा कड़ा है जो पलक झपकते ही आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद कर दे। हर वो काम करवाएं जो दूसरे आमिल छोड़ जाएं। काले जादू की दुनिया के बेताज बादशाह, आपकी परेशानी, बदसकूनी, माली नुकसान खत्म हो जाएगा। मेरी वो माएँ, बहनें, बेटियाँ जो जगह जगह से मायूस और परेशान हो चुकी हैं, जिनके मन में दुश्मन से बदला लेने की ख्वाहिश हो, फौरी राब्ता करें। कैसा ही रंजोगम हो, सिर्फ एक राब्ते से खुशियों में बदल जाएगा। अभी काल मिलाएं और अभी मुराद लें। काले इल्म के महागुरु, जद्दी पुश्ती खानदानी आमिल हर जायज और नाजायज काम हफ्तों में नहीं, दिनों में करते हैं।
خوشخبری، اب آپ آن لائن استخارہ صرف 1 گھنٹے میں کروائیں۔ ہر پریشانی اور ہر مسئلے کا استخارہ کروا کر آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کی پریشانی میں آخر مسئلہ کیا ہے اور اس رکاوٹ کا حل کیسے ہوگا، حل ہوگا یا نہیں، اور یہ بھی جان سکتے ہیں کہ رکاوٹ روحانی ہے، آسمانی ہے یا انسانی ہے۔ صرف 1 گھنٹے میں آپ ہم سے ان مسئلوں کا استخارہ کروا سکتے ہیں، مثلاً شادی کی رکاوٹ کا، کاروبار کی رکاوٹ کا، بیرون ملک سفر کی رکاوٹ کا، زمین اور جائیداد کے مسئلے کا، رشتوں کے لیے ستاروں کے ملاپ کا، تعویذ دھاگے اور جادو ٹونے کے وار کا پتہ لگوانے کا۔ استخارہ کے لیے رابطہ کریں۔ سفلی اور کالے علم سے اپنے کام مجھ سے چند منٹوں میں حل کروائیں۔ ایک فون کال پر من پسند شادی کرنا، محبت میں ناکامی، شوہر کو راہ راست پر لانا، لڑکیوں کے رشتوں کی بندش، اچھے رشتے نہ آنا، ہر قسم کی بیماری یا تعویذوں کا اثر، فرسٹ پرائز بانڈ گارنٹی سے لگوائیں اور امتحان میں کامیابی پائیں۔ طلاق کے مسائل کا فوری حل، علم اور عمل جو اپنا کام دکھائے، ہر ناممکن کو ممکن بنائیں اور جو چاہیں وہ پائیں۔ کالے اور آتشی عملیات کے ماہر، زندہ طلسماتی قدا جسے دیکھ کر عقل بھی دنگ رہ جائے، تمام عاملوں کے سردار۔ ہمارا علم طلسماتی شناستروں سے کرنٹ کی چال چلتا ہے، جن کا ایک عمل انہونی کو ہونی میں بدل ڈالے۔ جو بات کہتے ہیں وہ پوری کر کے دکھاتے ہیں۔ عملیات سے جادو کرنے والے ماہر، 4 نگری چراغ سے ہر جائز اور ناجائز کام کروائیں۔ ناراض محبوب ٹریپ کر خود اب کے پاس آئے، زندگی سے مایوس، زہموہے سے چور، پیاروں سے دور، وفا کی آگ میں جلنے والے محبت کے متلاشی، تمناؤں کے پیاسے۔ اب کے ہر مسئلے کا حل صرف ایک فون کال پر۔ ناراض محبوب تڑپ کر خود اب کے پاس آئے، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ، من پسند شادی، گھریلو جیگری، اولاد کی نافرمانی، باہر کا سفر، بیٹے بیٹیوں کے رشتوں کا مسئلہ، بے اولادی کا مسئلہ، دشمن کو زیر کرنا، سوتن کا مسئلہ، خاوند کو رہ راست پر لانا، اپنی محبت میں کسی کو قابو کرنا۔ ہر کام کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ پروفیسر ایوب رضوی 00923365196245 اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بروقت معلومات ملتی رہیں۔ کالے عملیات اور زندہ طلسماتی طاقتوں کے مہا گرو، کالے اور سفلی جادو کی یقینی کاٹ، اپنے علم کی طاقت سے لاکھوں لوگوں کی خدمت کرنے والے، موکلات کی طاقت سے ہر مقصد میں کامیابی، ہر جائز اور ناجائز کام آنکھوں کے سامنے کرتے ہیں، جو کام ہی ہوائی چیزوں کا حاضر اور ناظر کر کے لیتے ہیں۔ کالے علم کا کیا ہوا وار منٹوں میں ختم، ہمارا ایک عمل انہونی کو ہونی میں بدل ڈالے۔ سفلی علم اور طلسماتی طاقتوں کے ذریعے کام کرنے والے ہر وہ کام کروائیں جو دوسرے عامل چھوڑ جائیں۔ شیش ناگ اور جلتے چراغوں والا خاندانی وراثتی عمل، ہمارے جدی پشتی عملیات کی بدولت ہر رکا ہوا کام فوری حل ہوگا۔ جو مانے اور جو نہ مانے سب کے لیے کھلا چیلنج۔ میاں بیوی کی محبت کا نفرت میں تبدیل ہو جانا، من پسند شادی جہاں چاہو گے وہاں ہوگی، روز بروز کے گھریلو جھگڑے ختم، بے اولادی کا غم، بار بار محبت میں ناکامی، شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا، دشمن کی چال کو ناکام بنانا، منگنی کا بار بار ٹوٹنا، کاروباری مشکلات، من پسند لڑکی کو تابع کرنا، طلاق کے مسائل کا فوری حل پائیں۔ ابھی کر اشارہ اور دیکھ نظارہ، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، کامیابی آپ کی دہلیز پر۔ بندش حالات، مایوسی، خوف اور ڈپریشن سے فوری نجات پائیں، کیونکہ آپ کا رابطہ ہی خوشیوں کا بہترین راستہ ہے۔ میرے عملیات سے ہر ملک اور ہر مذہب کے لوگ فیض پا سکتے ہیں۔ میرے پاس علم کا ایسا کڑا ہے جو پلک چھپکتے ہی آپ کے دشمن کو تباہ و برباد کر دے۔ ہر وہ کام کروائیں جو دوسرے عامل چھوڑ جائیں۔ کالے جادو کی دنیا کے بے تاج بادشاہ، آپ کی پریشانی، بدسکونی، مالی نقصان ختم ہو جائے گا۔ میری وہ مائیں بہنیں بیٹیاں جو جگہ جگہ سے مایوس اور پریشان ہو چکی ہیں، جن کے من میں دشمن سے بدلہ لینے کی خواہش ہو، فوری رابطہ کریں۔ کیسا ہی رنج و غم ہو، صرف ایک رابطے سے خوشیوں میں بدل جائے گا۔ ابھی کال ملائیں اور ابھی مراد لیں۔ کالے علم کے مہا گرو، جدی پشتی خاندانی عامل، ہر جائز اور ناجائز کام ہفتوں میں نہیں، دنوں میں کرتے ہیں۔
خوشخبری، اب آپ آن لائن استخارہ صرف 1 گھنٹے میں کروائیں۔ ہر پریشانی اور ہر مسئلے کا استخارہ کروا کر آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کی پریشانی میں آخر مسئلہ کیا ہے اور اس رکاوٹ کا حل کیسے ہوگا، حل ہوگا یا نہیں، اور یہ بھی جان سکتے ہیں کہ رکاوٹ روحانی ہے، آسمانی ہے یا انسانی ہے۔ صرف 1 گھنٹے میں آپ ہم سے ان مسئلوں کا استخارہ کروا سکتے ہیں، مثلاً شادی کی رکاوٹ کا، کاروبار کی رکاوٹ کا، بیرون ملک سفر کی رکاوٹ کا، زمین اور جائیداد کے مسئلے کا، رشتوں کے لیے ستاروں کے ملاپ کا، تعویذ دھاگے اور جادو ٹونے کے وار کا پتہ لگوانے کا۔ استخارہ کے لیے رابطہ کریں۔ سفلی اور کالے علم سے اپنے کام مجھ سے چند منٹوں میں حل کروائیں۔ ایک فون کال پر من پسند شادی کرنا، محبت میں ناکامی، شوہر کو راہ راست پر لانا، لڑکیوں کے رشتوں کی بندش، اچھے رشتے نہ آنا، ہر قسم کی بیماری یا تعویذوں کا اثر، فرسٹ پرائز بانڈ گارنٹی سے لگوائیں اور امتحان میں کامیابی پائیں۔ طلاق کے مسائل کا فوری حل، علم اور عمل جو اپنا کام دکھائے، ہر ناممکن کو ممکن بنائیں اور جو چاہیں وہ پائیں۔ کالے اور آتشی عملیات کے ماہر، زندہ طلسماتی قدا جسے دیکھ کر عقل بھی دنگ رہ جائے، تمام عاملوں کے سردار۔ ہمارا علم طلسماتی شناستروں سے کرنٹ کی چال چلتا ہے، جن کا ایک عمل انہونی کو ہونی میں بدل ڈالے۔ جو بات کہتے ہیں وہ پوری کر کے دکھاتے ہیں۔ عملیات سے جادو کرنے والے ماہر، 4 نگری چراغ سے ہر جائز اور ناجائز کام کروائیں۔ شادی کا ایسا مجرب عمل کہ رشتہ خود آئے، رنج، مصیبت اور شادی کا ایسا مجرب عمل کہ رشتہ خود آئے، رنج، مصیبت اور مایوسی میں گھرے بہن بھائیوں کے لیے ایک سے بڑھ کر ایک عمل موجود ہے جو 7 سمندر پار بھی اثر کرے۔ کالے سفلی جادو اور جنات کی حاضری میں ہر کام کیا جاتا ہے۔ عملیات اور جناتی قوتوں کے حیرت انگیز کمالات، چلہ کشی کا ایک خاص عمل جو ہر مشکل کو ٹال دے۔ مشکل سے مشکل کام ہر حال میں کر کے دوں گا، آپ کے سب کام ہو جائیں گے، بے اولادی کا غم ختم ہو جائے گا، گھریلو جھگڑوں سے نجات، کاروباری بندش، محبوب ساری زندگی کے لیے آپ کا غلام، جادو ٹونے کا توڑ، لوٹو لاٹری گارنٹی سے ملے، بیرون ملک سفر، سوتن سے چھٹکارا، گھر بیٹھے صرف ایک فون کال پر اپنے تمام مسائل کا حل کروائیں۔ گیا وقت ہاتھ نہیں آتا، اپنی تمام پریشانیوں سے چھٹکارا پائیں۔ ناراض محبوب ٹریپ کر خود اب کے پاس آئے، زندگی سے مایوس، زہموہے سے چور، پیاروں سے دور، وفا کی آگ میں جلنے والے محبت کے متلاشی، تمناؤں کے پیاسے۔ اب کے ہر مسئلے کا حل صرف ایک فون کال پر۔ ناراض محبوب تڑپ کر خود اب کے پاس آئے، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ، من پسند شادی، گھریلو جیگری، اولاد کی نافرمانی، باہر کا سفر، بیٹے بیٹیوں کے رشتوں کا مسئلہ، بے اولادی کا مسئلہ، دشمن کو زیر کرنا، سوتن کا مسئلہ، خاوند کو رہ راست پر لانا، اپنی محبت میں کسی کو قابو کرنا۔ ہر کام کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ پروفیسر ایوب رضوی 00923365196245 اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بروقت معلومات ملتی رہیں۔ ایک سے بڑھ کر ایک عملوں پر عبور حاصل کرنے والے اس جادو نگری میں سب کو مات دینے کے بعد پوری دنیا میں اپنے عملیات کا لوہا منوایا۔ ہمارے عملیات سے آج تک کوئی انسان مایوس نہیں ہوا۔ السلام علیکم، میرا نام ہنا ہے۔ میرا شوہر دوسری عورتوں میں دلچسپی لیتا تھا، روز ایک نئی لڑکی کے ساتھ چکر، یہاں تک کہ گھر توجہ بھی نہیں دیتا تھا اور خرچہ بھی نہیں دیتا تھا۔ میرے 2 بچے ہیں۔ میں نے ان سے رابطہ کیا، انہوں نے مجھے جو عملیات اور وظائف بتائے، میں نے ان پہ عمل کیا۔ الحمدللہ وہ باز آ گئے ہیں، اب گھر بھی توجہ دیتے ہیں، بچوں سے بھی پیار کرتے ہیں اور اب مجھے بہت پیار کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کا بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ ان سے رابطہ کریں اور اپنی زندگی کو خوشی میں رکھیں۔ جیسا کہ رکے ہوئے کاروبار میں عروج ہو، رشتوں میں رکاوٹ فوراً ختم، گھریلو جھگڑوں سے نجات، من پسند شادی کی خواہش، سوتن سے نجات، شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا، بے اولادی کا غم، ساس بہو کا جھگڑا، محبوب کی بے وفائی اور طلاق کے مسائل کا فوری حل، ہر کام پلک جھپکنے سے پہلے جس کا دل چاہے گھر بیٹھا آزما لے۔ جو خواتین گھر سے باہر نہیں نکل سکتی وہ گھر بیٹھے اپنے تمام مسائل کا حل کروائیں۔ ناراض محبوب ٹریپ کر خود اب کے پاس آئے، زندگی سے مایوس، زہموہے سے چور،
प्यारों से दूर, वफा की आग में जलने वाले मोहब्बत के मुतलाशी, तमन्नाओं के प्यासे। आपके हर मसले का हल सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर नाराज़ महबूब तड़प कर खुद आपके पास आए। मोहब्बत में नाकामी, तलाक का मिसला, मनपसंद शादी, घरेलू जेगरी, औलाद की नाफरमानी, बाहर का सफ़र, बेटे बेटियों के रिश्तों का मिसला, बे औलादी का मिसला, दुश्मन को ज़ेर करना, सौतन का मसला, खावंद को रहरास्त पर लाना, अपनी मोहब्बत में किसी को काबू करना। हर काम के लिए अभी राब्ता करें प्रोफेसर अयूब रिजवी 00923365196245 और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको बरवक्त मालूमात मिलती रहें। घरेलू और किसी भी किस्म के मसले का शिकार माएं, बहनें और बेटियां 12 घंटे के मौकलाती अमल से हल करवाएं। जो कह दिया वो कर दिया। 12 अमलियात का निचोड़, हर इल्म का तोड़, वो काम जिसको आप नामुमकिन समझते हैं, हमारे खानदानी अमलियात की बदौलत फौरी हल करवाएं। एक बार राब्ता करें और मांगे क्या चाहते हैं, हम देंगे आपको वो खुशी जिसके लिए आप परेशान हैं। इल्म वो जो सर चढ़ कर बोले। जो लोग कहते हैं पैसे काम होने के बाद, ये सब एक धोखा है। ऐसे झूठे आमिलों से बचे। मनपसंद शादी, तलाक का मसला, औलाद का ना होना या होकर मर जाना, अपने महबूब को गुलाम बनाना, काले जादू का तोड़, घरेलू नाचाकी। जो लोग मायूस हैं, जिनका आज तक कोई काम नहीं हो सका, वो फौरी राब्ता करें। घरेलू और किसी भी किस्म के मसले का शिकार माएं, बहनें और बेटियां 12 घंटे के मौकलाती अमल से हल करवाएं। जो कह दिया वो कर दिया। वो काम जिसको आप नामुमकिन समझते हैं, हमारे खानदानी अमलियात की बदौलत फौरी हल करवाएं। एक से बढ़कर एक अमलों पर अबूर हासिल करने वाले इस जादू नगरी में सबको मात देने के बाद पूरी दुनिया में अपने अमलियात का लोहा मनवाया। हमारे अमलियात से आज तक कोई इंसान मायूस नहीं हुआ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हिना है। मेरा शोहर दूसरी औरतों में दिलचस्पी लेता था, रोज एक नई लड़की के साथ चक्कर, यहाँ तक कि घर तवज्जो भी नहीं देता था और खर्चा भी नहीं देता था। मेरे 2 बच्चे हैं। मैंने उनसे रब्ता किया, उन्होंने मुझे जो अमलियात और वज़ाइफ बताए, मैंने उन पर अमल किया। अल्हम्दुलिल्लाह वो बाज आ गए हैं, घर भी तवज्जो देते हैं, बच्चों से भी प्यार करते हैं और अब मुझे बहुत प्यार करते हैं। तो अगर आपका भी कोई मसला है तो आप इनसे रब्ता करें और अपनी ज़िंदगी को खुशी में रखें। जैसा कि रुके हुए कारोबार में अरूज हो, रिश्तों में रुकावट फौरन खत्म, घरेलू झगड़ों से निजात, मनपसंद शादी की ख्वाहिश, सौतन से निजात, शोहर का गैर औरतों में दिलचस्पी लेना, बे औलादी का गम, सास बहू का झगड़ा, महबूब की बेवफाई और तलाक के मसाइल का फौरी हल। हर काम पलक झपकने से पहले जिसका दिल चाहे घर बैठा आजमा ले। जो खवातीन घर से बाहर नहीं निकल सकती, वो घर बैठे अपने तमाम मसाइल का हल करवाएं। नाराज महबूब ट्रैप कर खुद आपके पास आए। जिंदगी से मायूस, ज़हमोहे से चूर, प्यारों से दूर, वफा की आग में जलने वाले मोहब्बत के मुतलाशी, तमन्नाओं के प्यासे। आपके हर मसले का हल सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर नाराज़ महबूब तड़प कर खुद आपके पास आए। मोहब्बत में नाकामी, तलाक का मिसला, मनपसंद शादी, घरेलू जेगरी, औलाद की नाफरमानी, बाहर का सफ़र, बेटे बेटियों के रिश्तों का मिसला, बे औलादी का मिसला, दुश्मन को ज़ेर करना, सौतन का मसला, खावंद को रहरास्त पर लाना, अपनी मोहब्बत में किसी को काबू करना। हर काम के लिए अभी राब्ता करें प्रोफेसर अयूब रिजवी 00923365196245 और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको बरवक्त मालूमात मिलती रहें। घरेलू और किसी भी किस्म के मसले का शिकार माएं, बहनें और बेटियां 12 घंटे के मौकलाती अमल से हल करवाएं। जो कह दिया वो कर दिया। 12 अमलियात का निचोड़,
हर इल्म का तोड़, वो काम जिसको आप नामुमकिन समझते हैं, हमारे खानदानी अमलियात की बदौलत फौरी हल करवाएं। एक बार राब्ता करें और मांगे क्या चाहते हैं, हम देंगे आपको वो खुशी जिसके लिए आप परेशान हैं। इल्म वो जो सर चढ़ कर बोले। जो लोग कहते हैं पैसे काम होने के बाद, ये सब एक धोखा है। ऐसे झूठे आमिलों से बचे। मनपसंद शादी, तलाक का मसला, औलाद का ना होना या होकर मर जाना, अपने महबूब को गुलाम बनाना, काले जादू का तोड़, घरेलू नाचाकी। जो लोग मायूस हैं, जिनका आज तक कोई काम नहीं हो सका, वो फौरी राब्ता करें। घरेलू और किसी भी किस्म के मसले का शिकार माएं, बहनें और बेटियां 12 घंटे के मौकलाती अमल से हल करवाएं। जो कह दिया वो कर दिया, वो काम जिसको आप नामुमकिन समझते हैं, हमारे खानदानी अमलियात की बदौलत फौरी हल करवाएं।